भाई ये जो हस्बैंड की नौटंकियां होती है ना, और इनके ये जो नखरीले पता नहीं कैसे कैसे ये वो नखरे होते हैं मेरे ख्याल में, इनको झेलना हर किसी के बस की बात नहीं है। ये कोई कोई झेल सकता है, वरना तो मेरे ख्याल में बाय बाय। और ये चीजें और ये बातें सब कुछ मैं कैसे मैनेज कर लेती हूँ, और इनका गुस्सा और इनकी लड़ाई, और ये फिर उस लड़ाई के बाद के जो गिले शिकवे होते हैं, उफ अल्लाह बचाए। तो आज आप सबके साथ चौधरी साहब की कुछ थोड़ी सी नौटंकियों वाली बातें शेयर करने वाली हूँ। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? ठीक है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी ठीक हूँ। वेलकम बैक टू माय चैनल। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बेबू की रोशनी। तो कैसे हैं आप सब? भाई सबसे पहले तो आप सबका बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच कि मेरी एनिवर्सरी वाली जो पिक्चर मैंने आप सबके साथ शेयर की थी, उसमें काफी सारी मेरी बहनों के इतने अच्छे अच्छे कमेंट्स आए। यकीन जानो मैंने सबके कमेंट्स रीड किए, फिर आप सबको रिप्लाई किया। कुछ ने तो बड़ी सच्ची सच्ची बातें बीच में बोल दी बहुत स्मार्ट है आप सब, और सबको इतना अच्छा लगा वो पिक्चर देख के। एक का तो आया था कि उसने कहा मुझे रिमेम्बर, यानी मुझे याद है कि जब ये एनिवर्सरी हुई थी तब हमने देखा था। तो बहुत अच्छा लगा फिर से उन सबको ये पिक्चर देख के, और मुझे बहुत अच्छा लगा। बस ऐसे बैठी मैं देख रही थी, तो मैंने सोचा कि इनका छोटा सा एक वो इन पिक्चरों को अटैच करके चैनल पे लगाती हूँ, देखते हैं सब व्यूवर्स क्या कहते हैं, किस किस को याद है ये वाला जब मैंने किया था। तो उसके बाद तो यकीन जाने पता नहीं नजर लगी या क्या हुआ, उसके बाद 2 एनिवर्सरियां जो थी ना मेरी जाया जाया हो गई है। एक हमने बनाई थी, उसकी वीडियो नहीं बनाई थी, वो भी मैं बताती हूँ। एक तो जो थी उस पर काफी उस टाइम हमारे आपस में अनबन चल रही थी मेरी और चौधरी साहब की, और मैंने अकेले ही पीसी होटल में जाके बनाई थी। कैसा फिर? अच्छा, उसका मैंने व्लॉग भी डाला था ना, लेकिन कल्याण की मजा की एंजॉय। लेकिन भी मैं अपनी लाइफ को फुल एंजॉय करती हूँ। मैं कभी भी ना तो किसी पे डिपेंडेंट रहती हूँ, ना ही मैं कहती हूँ कि भाई किसी का वेट करना है तो अपना इवेंट खराब कर दो। नहीं, मैं कहती हूँ कि अपने इवेंट को आप एंजॉय करो, बेशक अकेले ही करो, कम से कम आप अपनी खुशी तो ना जाया करो। तो मैंने अकेले ही जाके वहां पे मना लिया। मुझे एक तरफ मैं मिस भी कर रही थी हस्बैंड को, कहीं कहीं ख्याल भी आ रहे थे कि यार जिससे मैंने शादी की, जिसके लिए ये खुशी मैं मना रही हूँ, वो ही नहीं है मेरे साथ। लेकिन मैंने कहा नहीं है तो ना सिखाए खसमा दा सिर, मैं तो एक मैं तो हूं ना। तो ऐसे कौन कौन है जो इन चीजों को कहते हैं कि चलो जी कोई है या नहीं है तो अपना मनाओ, तो मैंने मना लिया। खैर मैं उसका वेट कर रही थी, उसको मैंने बताया था, वो नहीं आया था, वो काफी ज्यादा नाराज था। तो मैंने कहा चलो कोई नहीं, खैर है, अब क्या हो सकता है, कैसे इनकी नाराजगी खत्म की जाए। यार मुझे लोशन भी दे दो, मैंने मुंह शू धो लिया, मैं बिल्कुल रेडी फ्रेश होकर बैठी, मुझे कहीं जाना भी था, मेरा भी लोशन लगाने वाला। उससे पहले मैंने फोन उठा लिया, यहाँ से जाओ वहां से, अच्छा ये बड़ा पर्स उठा के यहाँ पे रख दो, मैं लगाती हूँ फिर। तो फ्लू भी ठीक नहीं हो रहा, मैं क्या करूँ। अच्छा, तो आप सबके कमेंट्स आए, बहुत अच्छा लगा, मैंने बहुत आप सबके कमेंट्स को भी एंजॉय किया। और उसके बाद जो एनिवर्सरी हमने मनाई, एक एनिवर्सरी अभी जो मेरी गुजरी है 12वें महीने की 2 तारीख को मेरी एनिवर्सरी होती है। मुझसे किसी ने पूछा था कि कब होती है, 12वें महीने की 2 तारीख को होती है, 2 दिसंबर को। तो हमने मनाई थी, और बस वही चॉइस साहब ने कहा कि व्लॉग नहीं बनाना उसने कहा अपनी पर्सनल लाइफ, अपनी प्राइवेसी को जरूरी ये सब चीजें शेयर करके ये वो, बस वो मूडी है, उनका कोई समझ नहीं आता। वो कहते गुजर जाए तो भावे होना तो हाथी गुजर जाए, ना गुजरने दें तो एक चूंटी से भी अड़ गए तो अड़ गए, फिर मुझे उनको झेलना फिर मुझे झेलने पड़ते हैं। तो खैर कोई बात नहीं, खैर वो एनिवर्सरी हमने बनाई। कुक्कड़ को इनको कुछ डाल दो जाके, मेरा ख्याल वो इसलिए कर रहे हैं ना, इनको शायद भूख लगी, या फिर वो बाहर वालों के मुर्गियां मुर्गे इधर दरवाजे में आए होंगे। हमारे साथ तंदूर वाले उन्होंने मुर्गियां मुर्गे रखे, वो बाहर से हमारे दरवाजे में आते हैं और ये अंदर से शोर करते हैं। उनको देख देख के सोचते होंगे कि हम भी उनके साथ जाएं, तो इनको बाहर निकलने की आदत नहीं है। रोड के ऊपर फिर गाड़ियां शाड़ियां चलती हैं, और वो उनके सील है, और वो जो सील होते हैं उनको उन्होंने क्या किया, तार के साथ थोड़ा सा बांध के ना तो ऐसे छोड़ देते हैं कि जाओ जिनके दरवाजे में जरा चक शक मार के आओ। हाँ भी उठ गए आप, फ्रेश हो, रेडी हो? नहीं, मेरी बुखार है। बुखार तो होना ही था, दवाई ले। मौसम जो चेंज हो रहा है इसलिए बुखार हुआ पड़ा। हाँ भाई साहब, नहा धो के तैयार हो? हाँ जी बिल्कुल। गिले वाल ने छंडन ने इधर आके कहंगा फिर ना मेरे ते पानी ना पवे
تو وہ پھر میں بتا رہی تھی کہ اینیورسری ہم نے منائی بس تھوڑی سی شارٹ سی. کدھر جانا ہے؟ اٹھ دیا ساری دے دیو مال دے دو. دوائی گڈی دی اجے ضرورت نہیں, میں جانا سی لیکن وہ میرا تھوڑا جا پروگرام لیٹ ہو گیا. ہاں جی بھائی میں نے منع تو کر دیا کہ ابھی نہیں چاہیے گاڑی, بعد میں لوں گی. کس کو میں نے بولا, اس کو پتا نہیں کس کو میں نے بولا کہ اس کو جا کے بول کے آؤ کہ میں ٹھہر کے بتاتی ہوں, کیونکہ 4:30 بجے میں نے جانا تھا اور ایک باہر بارش ہو رہی, اور پھر ایک اور چیز تھی, میرا جو کام تھا میرا ضروری کام تھا, تو اس میں یہ ہے کہ اس میں 2 آپشن تھے میرے پاس, بعد میں بتاؤں گی. اور دونوں آپشنوں کو میں نے ان کو کہا ہے کہ بھئی آپ لوگ میرے آئے بغیر والا جو آپشن ہے نا اس کو آپ ڈن کرو تاکہ مجھے نہ آنا پڑے, باہر ہو رہی ہے بارش اور پھر گاڑی پہ جانا آنا کچڑ میں بڑا مسئلہ ہوتا ہے. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے کہ چلو ہم جو ہے نا پھر آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ کے آنے کی ضرورت ہے یا نہیں ہے. اگر آپ کے آنے کے بغیر یہ معاملہ ہوتا ہے تو ہم اس کو ڈن کر دیں گے, جو بھی آپ کے اوپر اس کا جو سائن اٹھا ہونا ہے آپ پھر بعد میں کر لینا, ٹھیک ہے, کل کر لینا یا پرسوں کر لینا. میں نے کہا چلو ٹھیک ہو گیا, بہت شکریہ آپ سب کا کہ اگر ایسے ہوتا ہے تو پھر بھی انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو بتائیں گے گھنٹے آدھے گھنٹے میں. تو اگر وہ مجھے بتاتے اگر میری ضرورت ہوئی تو پھر میں بھاگتے جاؤں گی, پھر میں کہوں گی اور فائل چوک کے گڈی چلا کے آؤ سائن کرا لو, میں نہیں جی گڈی سے تھلے اترنا. تو ایسا کوئی سین کریں گے تو بس بھی کبھی کبھی پھر وہ ہوتا ہے کیا کہتے ہیں نا, ہسبینڈ کا, فیملی کا, بہن بھائیوں کا, سب چیزوں کو دیکھ کے اور سب کو ساتھ لے کے چلنا پڑتا ہے. تو اگر میں ضد لگاتی کہ میں نے بنانی ہے ویڈیو, میں نے ڈالنا ہے ولاگ, تو بندے نے کہنا سی جا پھر کلی بنا کلی جا کے اینیورسری بھی بنا لے تو ولاگ بھی بنا لے. انہوں نے کہا کہ پرومس کرو کہ تم فون تک ولاگ والا ایسے نہیں اٹھاؤ گی. میں نے کہا آپ کو میں فون لے کے ہی نہیں جاؤں گی. انہوں نے کہا لے جاؤ لیکن اٹھانے کی اجازت نہیں ہوگی. میں نے کہا چلو یار, میں نے کہا ایک چھوٹی سی خوشی مطلب ایک ولاگ کے پیچھے میں اس کو خراب کروں تو کیا ضرورت ہے خراب کرنے کی, ٹھیک ہے کہ نہیں, کیونکہ ہسبینڈ وہی جس کے ساتھ میں نے اپنی زندگی گزارنی ہے اور میں گزارنا چاہتی ہوں, بہت اچھا ہے, میں بھی اس کے ساتھ اچھی ہوں. تو ایک چھوٹی چھوٹی باتوں سے انبن ہو, آپس میں گھر میں پرابلمس کھڑی ہو جائیں, تو میرے خیال میں ان پرابلمس کو جو ہے نا ختم کرنے کے لیے ایک دوسرے کی بات مان لینی چاہیے. اور مجھے کوئی دیکھ رہا ہے سن رہا ہے تو آپ لوگ بھی تھوڑا سا وقتی طور پہ میرے خیال میں انسان کو لگتا ہے کہ غصہ بھی آ جاتا ہے یا میں نہیں کر پاؤں گا یا یہ مجھے کرنے نہیں دے رہے, تو ہو سکتا ہے کہ اس میں کچھ اچھا ہی ہو جو آپ کو وہ بھی بتا رہے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. تو سمجھوتا کر لینا چاہیے, سمجھوتے سے بڑا کچھ بھی نہیں ہے. سب سے اچھا وہ ہوتا ہے کہ جو آپ لوگ اپنے ایک دوسرے کی بات مان کے اور اس چیز کو سمجھ کر چلتے ہو, وہ سب سے اچھا اور سب سے بیسٹ رہتا ہے. اور شکر الحمدللہ ہم 2-3 دن رہے, میرا خیال اس ہفتہ پورا میرا کوئی ولاگ ہی نہیں آیا تھا. بیچ میں میرے ولاگ شارٹ ہیں ان دنوں کے, پورا 1 ویک میرا مطلب ولاگ نہیں آیا تھا. اس وقت میرے خیال میں ہماری وہ سیری اس کے ولاگ آئے تھے جو ہم کلام گئے تھے, وہ ولاگ ہم نے بنائے تھے لیکن اس سب سے نیٹ ہی نہیں ہوتا. وہ واپس آ کے پھر ہم نے ڈالنے سٹارٹ کیے اور بیچ میں ہی ہم کھسک گئے دونوں, میں اور چودھری صاحب اینیورسری منانے, اور پتہ نہیں ولاگ آگے پیچھے کدھر گئے مجھے کچھ یاد نہیں ہے. بس بھی وہ میں ڈالتی, ان کو میں اپلوڈ کر کے دے گی تھی, میں نے کہا یہ ڈالتے رہنا, پبلش کرتے رہنا, تو بھئی انہوں نے منع کر دیا. لیکن کوئی نہیں, 1 سال انہوں نے اپنی بات منوائی, اگلے سال میں منوا لوں گی, نیکسٹ صحیح, یہ نہیں تو اگلی صحیح, کچھ تو ہوگا نا. تو ابھی مری والے ولاگ میں ان کی میں نے جھلکیاں دکھائی, اس میں بھی میری کافی بہنوں کو بہت اچھا لگا. آج میرے ساتھ کالوں میں باتیں کر کے اتنی خوش ہو رہی تھی کہ چودھری صاحب کو دیکھ کے, ہمارے بھائی کو, کوئی کئیوں کا بھائی ہے, کوئی جیجا مانتی ہیں, تو صاحب اتنی خوش ہو رہی تھی. تھینک یو سو مچ کہ آپ خوش ہوتی ہیں. کچھ نے چودھری صاحب کے لیے اچھا کامنٹس کیا, کچھ نے تھوڑا سا نوٹی کامنٹس کیا, کچھ نے کچھ اچھا. وہ آپ سب کے کامنٹس بھی پڑھتا ہے, اچھا آیا ہو تو بڑا خوش ہوتا ہے. پھر وہ مجھے کامنٹس وہ والا اس کا اسکرین شاٹ کھینچتا ہے اور اس کے اوپر ٹکیں لگاتا ہے, پتہ نہیں کیا کیا, اس کو ایڈٹ کر کے تو مجھے واٹس ایپ کرتا ہے, کہتا ہے یہ کامنٹس دیکھو. میں کہتی ہوں میں آلریڈی یہ پڑھ چکی ہوں, اور کوئی اچھا نہ آیا ہو یا تو میں اس کو ڈیلیٹ کر دیتی ہوں اس کے ڈر سے, کیونکہ وہ کامنٹس کو لے کے اس نے تو فوراً اس پہ, میں تو نہیں وہ کرتی اتنا, تو وہ تو بھائی ایسے جیسے چینل اس کا, اللہ
میرے لیے کامنٹس کیوں آیا, مجھے کسی نے یہ کیوں, اگر کوئی اچھا بول دے تو واہ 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 کیا بات ہے, تو اگر کوئی تھوڑا سا بیچ میں کر دے لے میں تائیں کہنا, میں اسی لیے بولتا ہوں ویڈیو نہیں بنانی, میں اسی لیے بولتا ہوں یہ چینل بند کرو, میں اسی لیے بولتا ہوں. تو آپ لوگوں کی مہربانی بھئی, ان کے لیے کوئی بھی بیڈ کامنٹس میرے لیے کر دو, مجھے کوئی ٹینشن نہیں, میں کہیں لگے رہو, کوئی مسئلہ نہیں, ہر انسان کی اپنی مرضی تھی. بھئی میرے ہسبینڈ کے لیے کوئی بھی بیڈ کامنٹس بالکل بھی نہ کریں. بہت اچھا ہے, غصے والا ہے, خڑوس ہے, اکڑ والا ہے, ہونی چاہیے اکڑ تھوڑی بہت ہی, تے بندے چ پھر بالکل بھی پھر بندہ کی کہندے نے بڈھی تھلے لگا بالکل بھی نہ ہو, کہتے ہیں تو بیوی کے نیچے لگ گئے. تو خیر مجھ میں بھی ہے, میری وہ ہے, غصہ مجھے آتا ہے, تھوڑی دیر بعد میرا ختم ہو جاتا ہے. پورے گھر میں پوری فیملی میں پتا ہے کہ یہ غصے والی اس کو آتا ہے, غصے میں اپنی بات بھی منوا لیتی ہے, اور بعد میں پاوے پھر وہی گل کہا اچھا چلو ٹھیک ہے جی میں تسی کیسی ہوئے کر لو, میں ایسی ہوں. تو بس مجھے بھی آتا ہے, لیکن میں تھوڑی دیر میں کول مائنڈ ہو جاتی ہوں, میں اپنی اس بات کو ختم کر کے نا آگے بڑھنے کی اور آگے چلنے کی کوشش کرتی ہوں. چودھری صاحب کا غصہ بالکل ختم نہیں جلدی ہوتا. میرا غصہ ختم کر کے میں ان کو گاڑی میں بٹھا کے لے کے جا رہی ہوتی ہوں, اور میں بیٹھتے ہی کہتی ہوں چودھری صاحب خبردار اگر وہ والی بات شروع کی تو غصے والی بات بالکل بھی آپ نے شروع نہیں کرنی, جہاں شروع کی میں نے وہیں گاڑی روک دینی ہے, اتر کے پھر جدھر مرضی چلے جانا پیدل. کہتا ٹھیک ہے اچھا نہیں کرتا. جب تھوڑا سا آگے جاتے ہیں اب اس کے دماغ میں تو وہ بات پھنسی ہوتی, مجھے تو اس کا پتا ہوتا ہے. اچھا وہ آپ نے یہ کہا, میں جیسا میں نے کہا نا کہ بات نہیں کرنی, اچھا ٹھیک ہے نہیں کرتا. تھوڑا سا اور آگے جاتے ہیں نا, پھر کہتا ہے آپ نے وہ بات, میں کہتی جیسا چپ چپ چپ. غصے سے اگر اس کو لگے نا کہ میں غصے سے کہہ رہی ہوں پھر تو وہ چپ ہو جائے, پھر اس بات کو ڈسکس نہیں کرتا. اگر میری ہنسی نکل گئی ذرا سی بھی جیسے ابھی نکلی ہے, پھر اسے سٹارٹ ہو جانا, پھر اس نے وہ پوری بات اپنی کرنی ہے, یہ ہوا یہ ہوا یہ ہوا یہ ہوا. اس پہ اگر تو میں ہنستی رہی تو ٹھیک ہے, پھر کبھی کبھی اس بات کو پھر میں انجوائے کرنا شروع کر دیتی ہوں, میں ہنستی رہتی ہوں نا, تو وہ بات جو ہے سمجھ لے رفع دفع ہو جاتی ہے. تو اگر کسی بھی جگہ پر میں اٹک گئی, مجھے بھی غصہ آ گیا, تو اتنے پھر نئی لڑائی شروع وہاں پہ پھر نئی لڑائی شروع ہو جاتی ہے. لیکن اگر ہم کہیں جا رہے ہوتے ہیں نا, تو میں وہ لڑائی لڑوئی جب ختم ہوتی ہے نا, پھر میں چوئی صاحب کا ہاتھ پکڑ لیتی ہوں, میں کہتی ہوں چوئی صاحب ختم, گلا شکوا ختم, کہتا ختم, چلو ہسو پھر میں کہتی چلو پھر اب ہنسنا شروع کر دو. چودھری صاحب نہیں ہنستے, میں ہنستی رہتی ہوں. لو میں کیسے ہنسوں, ایسے کیسے میں ہنسوں, میں کہتی میں ہنس رہی ہوں, مجھے دیکھ کے ہنسو. تو پھر وہ بھی مسکرا دیتے ہیں, تو لڑائی رولا سب کچھ وہاں پہ ختم ہو جاتا ہے. مجھے سمجھ نہیں آئی کہ کتنی ساری میں نے آپ لوگوں کو اپنی سٹوری سنا دی ہے, اپنی وہ چیزیں وہ باتیں کہ جو ہم کبھی کبھی وہ چیزیں ولاگ میں دکھاتے ہیں. اگر آپ لوگوں کو یہ چیز کے اوپر میں کیمرہ سامنے فٹ کر دوں, اگر ریئل میں آپ یہ چیزیں اور لڑائی ہوتے ہوئے سنیں, تو آپ لوگ بھی ہنس پاگل ہو جائیں گے کہ نہ وہ لڑائی ہوتی ہے نہ ہی وہ کچھ ہوتا ہے. بس ایویں ساڑ جتنا بھی کو آگے پیچھے کا آنڈ گوانڈ کا گلی محلے کا بھی جو بھرا ہوتا ہے نا, وہ سارا نکالنا ہوتا ہے. کہاں بیوی کے اوپر, اور کہیں تو بس چلتا نہیں بندوں کا. تو وہ آ جا کے بیچاری بیویاں جو ہے ٹا چڑھ جاتی ہیں اور ان کے اوپر آ کے اپنا ساڑ پھوکرا کر دیتے ہیں, اور وہاں پر وہ سارا نکال دیتے ہیں. تو بہرحال بہت اچھی زندگی گزری, شکر الحمدللہ گزر رہی ہے, اور آگے گزرتی بھی رہے گی. اور آپ سب کے لیے بھی میرے دل سے دعائیں کیا اب سب کی بھی اچھی گزرے, اور آپ میں بھی ایسی چھوٹی چھوٹی لڑائی ہوتی ہوگی, اور ان چیزوں کو بس ایسے ہی پھر اگلا پچھلا گلا گلا کر کے تو ختم کر کے رفع دفع کر دینا چاہیے. میں ایسے ہی کرتی ہوں. ہمارے درمیان میں تو بڑی بھی ہوئی پچھلے 1-2 سال کے درمیان, لیکن میں نے ان چیزوں کو بھی بالکل ختم کر دیا, اور میں دل میں بات نہیں رکھتی, اور میں بات کو بالکل نکال دیتی ہوں, ختم کر دیتی ہوں. اور ان باتوں کو میں دہراتی بھی نہیں ہوں بعد میں کہ میں یہ اس طرح یہ اس طرح. میں کہتی بس جو گیا گزر گیا سو گزر گیا, آگے نئے کا انتظام کرو. پرانے کو لے کے چلتے رہیں گے تو نیا کب منائیں گے, نئے پہ کب لڑیں گے, نئے پہ کب بحث کریں گے, نئی بات سٹارٹ کرو.
तो बस ऐसे ही बड़ा शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जी, अच्छा वक्त गुजर रहा है और गुजरता रहता है। तो अभी जो चौधरी साहब की झलकियां मैंने दिखाई उस पर साहब बहुत खुश हुए, और चौधरी साहब को भी मैंने पूछा, मैं चौधरी साहब थोड़ा वो ज्यादा नहीं, थोड़ा तो आने दो। बस वो हंस गए, उन्होंने कहा अच्छा, मुस्कुरा लेते हैं जब फिर मैं समझ आती कि चौधरी साहब का मूड अब ठीक है। तो बस दिखा कूदे थे यार, हस्बैंड मेरा क्या होता है, दिखा भी दूं तो बस उनको एक ही चीज से चिड़ है कि भाई ये मतलब गलत कमेंट्स या गलत बातें लोग आके करना जो शुरू कर देते, वो कहता है फिर उससे तो बेहतर है कि मतलब क्यों हम अपनी लाइफ किसी के साथ शेयर करें, क्यों अपनी वीडियो पिक्चर शेयर करें जो अगर लोगों से बातें सुननी। तो ये तो इसलिए होता है ना कि कोई हंसे, कोई खुश हो, किसी को कुछ अच्छा सीखने को मिले। तो अगर वहां पे ऐसा आना है तो फिर बेहतर है कि कुछ भी ऐसा ना करो जिससे कोई हर्ट होता है, किसी को तकलीफ पहुंचती है, किसी का कोई नुकसान होता है, या कोई किसी बुरे रास्ते पे चलता है, उस चीज को देख के तो वो चीज नहीं करनी चाहिए। तो इससे तो उनकी सोच बहुत अच्छी है। तो मैं तो बस मिक्स ही, या फिर मैं सब कुछ दगड़ बगड़ मार देनी है विच ही, कहनी है चलन दो। लेकिन चौधरी साहब को मेरी हर बात, मेरी हर चीज बहुत पसंद है। ऐसा नहीं है कि उनको मेरी कुछ चीज या कोई बात पसंद नहीं है। हाँ, मेरा गुस्सा उनको थोड़ा सा पसंद नहीं है, तो भाई होना चाहिए तो गुस्सा है ना, उनमें भी तो गुस्सा है ना, अपना गुस्सा है, जो साडा गुस्सा है वो फिर इस तरह नहीं होता। दोनों तरफ ताली, वो क्या कहते हैं, 2 हाथों से ताली बजती है, तो ऐसे होता है। तो चलो व्यूअर्स, मिलते हैं, बहुत बातें होगी। मेरे सर के ऊपर काफी जो है ना डगमगा रहे हैं, मेरा बेटा डगमगा रहा है मेरे सर के ऊपर। क्या कहता 2 हाथों से ताड़ी बजती, अम्मी एक हाथ से मारती रहती, दूसरा हाथ तुसी जो मेरे तो ठोक देने, अम्मी दे दे पैसे, दूसरा हाथ ये, अम्मी दे दे पैसे, दूसरा हाथ ये हाथ में पकड़ा हुआ मोबाइल। हाँ, आपको मैंने वीडियो में नहीं लेना, रहने दो, मैं आना। इसके ना मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है। इसने क्लीन शेप कराई हुई है, इसकी शक्ल बिल्कुल चेंज, इसको क्लीन शेप अच्छी नहीं लगती। इसको यहाँ पे कहीं भी इधर वो बाल चार हो गया है, एक ही है, एक इधर है ना, यहाँ पे उसका ये दाम करवा रहा है। और वो इसकी जो है ना, जब दाम करते हैं उसके साथ शेप करते हैं, दाम के साथ शेप करते हैं, ओ फिर बाल पूरे जब दोबारा अच्छे अच्छा। आते तो लाला ये तैयार शहर होके कितने है लाला, कर ले सलाम दो। ठीक हो नहीं ਇਹ ਸਾਡੇ ਘਰ ਦਾ ਹੀ डॉन है, ਇਹਦਾ पुत्र साडा डॉन पता नहीं कितने सुता है वो। अच्छा, उसने रात को मुझे ऐसा डराया जीम ने, पहली बात ये 4-5 बजा दिए इन्होंने पिज्जे खाते कुत्ते, ठीक है। उसके बाद भाई मैं वहां पे सो गई, वो मोबाइल उसे पकड़ के मैंने सराहने के नीचे रखा, मुझे मेरा मुंह इस तरफ था, मेरे पीछे मुझे लगा कि जैसे मेरे बेड के ऊपर कोई आया है। मैंने मुड़ के देखा तो मेरे पीछे सराहने के ऊपर चढ़ के मोबाइल निकाल के बैठा हुआ था। मैंने कहा क्या कर रहे हो, कहता फोन लिया। मैंने कहा कौन सा फोन, कहता ये वाला। मैंने कहा रखो इधर फोन और दफा हो जाके सो जाओ, जल्दी करो। भाग के सीधा अंदर गया। फिर ये तो मैंने कुंडी लगा दी थी दरवाजे को, क्योंकि रात को इसका पापा ऊपर सोता था, ये ऊपर जाता है तो ये दरवाजा खुला छोड़ देता है, और बाहर जो गेट से चूहे आ जाते तो वो अगर अंदर आ गए तो घर का सत्यानाश हो जाएगा। पहले एक बार आए थे, बड़ी मुश्किल से हमने निकाले थे। तो चले व्यूअर्स, अभी जो है ना रात हमने क्या किया था, पिज्जा खाया था, वो देखो जरा रात के इन बच्चों के काम देखो जरा, हमारे बच्चों के कि ये किस किस टाइम क्या क्या करते हैं। तो व्यूअर्स, यहाँ पर हो रही है जी पिज्जा पार्टी, रात का टाइम है, आधी रात का, और हमने मंगवा लिया जी पिज्जा हट से। क्या टाइम हुआ है? 3:50। मैं टाइम इधर दिखाई देती हूँ, मेरा फोन किधर है? 3:50 रात के 3:50 हो रहे हैं और अभी हमें पिज्जा सूझा है। तो खैर जी, हमने ऑर्डर किया है, ऑर्डर जो है घर पे हमें मिल गया, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। तो अभी जल्दी खाते। ये पप्पू इधर टाइम दिखा रहा 3:50, पप्पू का भी बहुत दिल कर। अजीम आ जाओ बेटे, ओए टीम जीम साहब भी अभी तक जाग रहे। क्या खाएगा जीम, इधर आ जरा बता, सलाम तो कर पहले। अस्सलामुअलैकुम। क्या खाओगे आज? पिज्जा। जीम को बहुत पसंद है पिज्जा, है यस। तो व्यूअर्स, हम भी पिज्जा पार्टी कर रहे हैं और आप सब भी पिज्जा पार्टी कर रहे हैं। और अभी जल्दी मैं इन बच्चों को निकाल के देती हूँ। हाँ सुम्मी, क्या मजेदार। वाओ, ऊपर दे आए हो पापा को? पापा को दे आया। बोतल भी चाहिए? अच्छा, इनको यहाँ पे डाल कर जीम साहब आधी चीज खा लेते हैं और बाद में इसको और चीजें सूझनी शुरू हो जाती हैं। सुम्मी सही, वो फटाफट खाने की करती है, बस ये नखरे बड़े करता है जीम। क्या चुप चाहिए, मैं ऐसे ही खा लूंगी। बच्चों के नखरे पूरे हो जाए तो ये काफी है, ठीक है। मेरे हिस्से में क्या आया है? ये आधा, ये इतना ही काफी है मुझे। हो गया केचप तुम्हारा? इसको गिरा ना लेना जहाँ पे रख के बैठे हुए, ठीक है।
आज तो सच्ची में मुझे पता ही नहीं चला, मेरा पर्स इतने पे है, मेरा लोशन लाने वाला विच्चे पे है, तो मैं अभी तक लोशन नहीं लाया। तो मैं पूरी वीडियो मुझे ऐसे लग रहा है कि जैसे मैं व्यूअर्स के साथ आमने सामने लाइव बैठ के बातें कर रही हूँ। तो बातें बहुत हो गई इंशाल्लाह। सोचा कुछ और सी ते होया कुछ और है, व्लॉग कुछ और बनाना थी ते बन कुछ और गया। तो कोई गल नहीं, तुसी वेख ही लिया होगा, नो प्रॉब्लम। फिर से कोई अच्छा जो और बनावांगे। तो मुझे दें इजाजत। थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग। बाय बाय, अल्लाह हाफिज।